जनाब सर साहिब एजाज और मेरे बड़े भाई डॉक्टर मनाजिर आशिक खरगानवी साहब, जनाब रमेश कंवल एडीएम लाइन ऑर्डर पटना, मेरे भाई और दोस्त शमीम कासमी साहब, नाशाद औरंगाबादी साहब, जावेद महमूद साहब और आप तमाम मुअज़्ज़ज़ हाज़रीन। मनाजिर आशिक खरगानवी साहब के बारे में और ख़ासकर उनका जो तख्लीक़ी सफ़र है वो इस कदर हमाजहत है कि एक गुफ्तगू में तमाम बातों को समेटना मुमकिन नहीं। मुझे इस बात का फ़ख्र हासिल है कि जिस सरज़मीन से मनाजिर आशिक साहब का ताल्लुक़ है, मेरी नानियाल की भी सरज़मीन वही है। और जब मैं हाई स्कूल का तालिब इल्म था, उस ज़माने में मनाजिर भाई गालिबन ग्रेजुएशन कर रहे थे श्री कृष्णा रुचि कॉलेज बरबीघा से, और मैं बरबीघा हाई स्कूल का तालिब इल्म था। तो बच्चों का डाइजेस्ट निकलता था, रिजवान रिजवी के साथ आपने उनके इश्तराक से बच्चों का डाइजेस्ट निकाला था, उसके एडिटर भी थे। तो जाहिर है कि मेरी उम्र कम थी, लेकिन चूँकि अदब का ज़ौक़ था बचपन से, घर का जो माहौल था, ख़ासकर मेरी नानियाल का माहौल इस कदर दीनी और इल्मी था कि जब मैंने आँखें खोली थी तो खिलौना और कलियाँ और दीन दुनिया और मौलवी इस तरह के रसाले घर में आते थे। तो मेरी ज़हनी और अदबी तरबियत में उन रसाइल का बड़ा हाथ था। और खुद मेरे नाना जान आलिम दीन थे, हाफिज़ कुरान थे। ये अलग बात कि उनकी विरासत का असर अशीर भी मुझ में नहीं आया है, जिसका मुझे अफसोस भी है, और मैं ज़रा दूसरी राह पे चल पड़ा। रोशन ख्याली के रास्ते पे खतरात तो बहुत हैं। तो मैं ये अर्ज़ कर रहा था कि मनाजिर भाई मेरे लिए सोर्स ऑफ इंस्पिरेशन उस वक्त से हैं जब मैंने आँखें खोली थी। और अदब वो भी ले रहे हैं कि शुद्ध क्या कहूँ, बस ये कि ज़ौक़ था पढ़ने का, और बाद में फिर लिखने का भी। बच्चों के लिए मैं लिखता था। तो मनाजिर भाई हरगावा में रहते थे, तो मैं कभी कभी चला कर देखिए खिलौना में ये मेरी कहानी छपेगी कि नहीं। तो देखते थे और कभी कभी कहते थे कि हाँ छप सकती है, काहे नहीं छप सकती। बहुत हौसला अफजाई करते थे, कहते थे आप ज़रा सा देख भी। जनाब सर साहिब एजाज और मेरे बड़े भाई डॉक्टर मनाजिर आशिक खरगानवी साहब, जनाब रमेश कंवल एडीएम लाइन ऑर्डर पटना, मेरे भाई और दोस्त शमीम कासमी साहब, नाशाद औरंगाबादी साहब, जावेद महमूद साहब और आप तमाम मुअज़्ज़ज़ हाज़रीन। मनाजिर आशिक खरगानवी साहब के बारे में और ख़ासकर उनका जो तख्लीक़ी सफ़र है वो इस कदर हमाजहत है कि एक गुफ्तगू में तमाम बातों को समेटना मुमकिन नहीं। मुझे इस बात का फ़ख्र हासिल है कि जिस सरज़मीन से मनाजिर आशिक साहब का ताल्लुक़ है, मेरी नानियाल की भी सरज़मीन वही है। और जब मैं हाई स्कूल का तालिब इल्म था, उस ज़माने में मनाजिर भाई गालिबन ग्रेजुएशन कर रहे थे श्री कृष्णा रुचि कॉलेज बरबीघा से, और मैं बरबीघा हाई स्कूल का तालिब इल्म था। तो बच्चों का डाइजेस्ट निकलता था, रिजवान रिजवी के साथ आपने उनके इश्तराक से बच्चों का डाइजेस्ट निकाला था, उसके एडिटर भी थे। तो जाहिर है कि मेरी उम्र कम थी, लेकिन चूँकि अदब का ज़ौक़ था बचपन से, घर का जो माहौल था, ख़ासकर मेरी नानियाल का माहौल इस कदर दीनी और इल्मी था कि जब मैंने आँखें खोली थी तो खिलौना और कलियाँ और दीन दुनिया और मौलवी इस तरह के रसाले घर में आते थे। तो मेरी ज़हनी और अदबी तरबियत में उन रसाइल का बड़ा हाथ था। और खुद मेरे नाना जान आलिम दीन थे, हाफिज़ कुरान थे। ये अलग बात कि उनकी विरासत का असर अशीर भी मुझ में नहीं आया है, जिसका मुझे अफसोस भी है, और मैं ज़रा दूसरी राह पे चल पड़ा। रोशन ख्याली के रास्ते पे खतरात तो बहुत हैं।
تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ مناظر بھائی میرے لیے سورس آف انسپریشن اس وقت سے ہیں جب میں نے آنکھیں کھولی تھی، اور جب وہ بھی لے رہے ہیں کہ شدبت کیا کہوں، بس یہ کہ ذوق تھا پڑھنے کا، اور بعد میں پھر لکھنے کا بھی، بچوں کے لیے میں لکھتا تھا۔ تو مناظر بھائی ہرگاوا میں رہتے تھے تو میں کبھی کبھی چلا کر دیکھیے کھلونا میں یہ میری کہانی چھپے گی کہ نہیں، تو دیکھتے تھے اور کبھی کبھی کہتے تھے کہ ہاں چھپ سکتی ہے، کہیں نہیں چھپ سکتی، بہت حوصلہ افزائی کرتے تھے، کہتے تھے آپ ذرا سا دیکھ بھی لیجیے۔ سامعین کرام، پہلے تو اعتذار پیش کروں گا، میں بالکل شعر سنانے کے موڈ سے آیا ہی نہیں، اور میں شعر بغیر موڈ کے سناتا نہیں۔ میں آیا تھا صرف مناظر بھائی کو مبارکباد دینے، ان کے بارے میں موقع دیا آپ نے تو میں نے کچھ اظہار خیال بھی کر دیا۔ شعر میرے ذہن سے بہت غائب ہونے لگے ہیں، یاد نہیں رہتے۔ پہلے حافظہ بہت مضبوط تھا، میں غزلیں سناتا تھا اور اپنے حافظے سے سناتا تھا، اب ذرا مشکل ہو گئی ہے، یہ شاید عمر کا تقاضا بھی ہے۔ بہرحال مناظر بھائی کو دیکھ کے تھوڑا حوصلہ ملتا ہے، وہ کہتے ہیں کہ ابھی تو تم سے سینئر لوگ جوان ہیں تو تم کیسے بوڑھے ہو جاؤ گے۔ چلے کچھ شعر جو ادھر ادھر سے یاد آ رہے ہیں، ہمارے دوست اسلم جاویدہ صاحب بیٹھے ہیں بہت پیچھے۔ دو شعر پہلے کہ مناظر بھائی برق صاحب، ایک خواہش ہے کنارے کی ہوئی جاتی ہے، ایک خواہش ہے کنارے کی ہوئی جاتی ہے، اور کشتی ہے کہ دھارے کی ہوئی جاتی ہے۔ ایک کشتی ہے، ایک خواہش ہے کنارے کی ہوئی جاتی ہے، اور کشتی ہے کہ دھارے کی ہوئی جاتی ہے۔ برف گلتی ہے نہ ہم لوگ پگھلتے ہیں کہیں، برف گلتی ہے نہ ہم لوگ پگھلتے ہیں کہیں، کیسی تاثیر شرارے کی ہوئی جاتی ہے، کیسی تاثیر شرارے کی ہوئی جاتی ہے۔ اور غزل کا مطلب ہے کہ تنہائی کو روشن کرنے کا دستور ذرا سا ہے، تنہائی کو روشن کرنے کا دستور ذرا سا ہے، جسموں کی تہذیب نہیں ہے دل میں نور ذرا سا ہے، جسموں کی تہذیب نہیں ہے دل میں نور ذرا سا ہے، خالی خالی سب دروازے سبھی دریچے خالی ہیں، خالی خالی سب دروازے سبھی دریچے خالی ہیں، ایک مہتاب جو پہلو میں ہے وہ بھرپور ذرا سا ہے، ایک مہتاب جو پہلو میں ہے وہ بھرپور ذرا سا ہے، اور وقت پڑا تو جانے تعلق میں بھی تجھ کو دیکھوں گا، وقت پڑا تو جانے تعلق میں بھی تجھ کو دیکھوں گا، اپنی طرف سے موقع دینا یہ منظور ذرا سا ہے، اپنی طرف سے موقع دینا یہ منظور ذرا سا ہے، اور ہجر و وصال کی ساری باتیں موسم کی سوغاتیں ہیں، ہجر و وصال کی ساری باتیں موسم کی سوغاتیں ہیں، جس دل پر تکیا تھا اپنا وہ مجبور ذرا سا ہے، جس دل پر تکیا تھا اپنا وہ مجبور ذرا سا ہے۔ اور شعر عرض کیا ہے کہ نئے پرانے، رمیش بھائی، نئے پرانے جذبوں کی پوشاک سلامت ہے لیکن، نئے پرانے جذبوں کی پوشاک سلامت ہے لیکن، یادوں کے صندوق میں اب تو وہ کافور ذرا سا ہے، نئے پرانے جذبوں کی پوشاک سلامت ہے لیکن، یادوں کے صندوق میں اب تو وہ کافور ذرا سا ہے۔ اور مقطع حاضر کیا ہے کہ ظلمت کے شہر میں جانے کب خورشید نظر آئے،
ظلمت کے اس شہر میں جانے کب خورشید نظر آئے، کل تک تو گمنام تھا وہ بھی اب مشہور ذرا سا ہے۔